अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों। आज आप सभी आशिकाने रसूल के लिए उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का एक बड़ा अजीबो गरीब वाक़या लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद आपका दिल और ईमान यकीनन ताज़ा हो जाएगा। प्यारे दोस्तों, आज से पहले शायद ये वाक़या आपने नहीं सुना होगा। प्यारे दोस्तों, आप सच्चे आशिकाने रसूल हैं तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में या रसूलल्लाह ज़रूर लिखें। प्यारे दोस्तों, उमर फारूक आज़म के दौर में एक गरीब काफ़िला मदीनाए मुनव्वरा के करीब आकर रुका, जिस काफ़िले में एक मियाँ और बीवी थे। बीवी हामिला थी, यानी कि प्रेग्नेंट थी। ऐसे में वो उमर फारूक आज़म से मुलाकात के मुंतज़िर थे और ये चाहते थे कि उमर फारूक आज़म उनकी मदद करें। तो दोस्तों, जब वो काफ़िला मदीनाए मुनव्वरा में आकर रुका, तब उस वक्त उमर फारूक आज़म वेश बदल करके मदीने में घूम रहे थे, ताकि किसी गरीब की आवाज़ सुन सकें और उसकी मदद कर सकें। प्यारे दोस्तों, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की शान बहुत बड़ी है। वो वेश बदल करके गरीबों की मदद किया करते थे। ऐसे में जो गरीब लोग थे वो आपको पहचान नहीं पाते थे कि ये वक्त के बादशाह हज़रत उमर हैं। प्यारे दोस्तों, आप सभी को बता दें कि जब उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो उन मियाँ बीवी के खेमे से गुजरे, तो उस वक्त खेमे में से एक ज़ोरदार चीखने की आवाज़ आई। जब आपने इस आवाज़ को सुना तो फ़ौरन उस खेमे में आवाज़ लगाई और ये बात कही, ये औरत क्यों चीख रही है। तो ऐसे वक्त में उस औरत का जो शौहर था फ़ौरन बाहर आया और आकर ये बात कहने लगा, ये जो मेरी बीवी है वो पेट से है, इसलिए वो चीख रही है, इसलिए रो रही है, क्योंकि बच्चे की विलादत का वक्त करीब आ चुका है। लेकिन हमारे पास पैसे नहीं हैं, ना ही कोई ज़रूरत का सामान मौजूद है। ये बात सुनते ही फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने ये बात कही, अगर आप चाहो तो मैं आपकी मदद कर सकता हूँ। अगर आप इजाज़त दें तो मैं अपनी ज़ौजाए मोहतरमा यानी अपनी बीवी को आपके खेमे के करीब लेकर आऊँ और वो आपकी बीवी की मदद करे, ताकि आपकी बीवी के बच्चे की आसानी से पैदाइश हो सके। ऐसे वक्त में वो जो शख्स था वो राज़ी हो गया और बहुत ही ज़्यादा खुश भी हो गया और उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो अपने घर आए और अपनी बीवी से कहा, मदीनाए मुनव्वरा में एक काफ़िला आया हुआ है, वो जो लोग हैं बहुत ज़्यादा गरीब हैं। ऐसे वक्त में उस खेमे में एक औरत है जो पेट से है, यानी कि हामिला है और बच्चे की पैदाइश का वक्त आ चुका है, और जो वो औरत है वो दर्द के मारे तड़प रही है। उनके पास इतने पैसे नहीं हैं जो किसी तबीब को बुलाकर ले आएं। प्यारे दोस्तों, ये बात सुनने के बाद उमर फारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की जो बीवी थी वो ये बात कहने लगी, अगर ये आपका हुक्म है तो मैं ये करूँगी, मैं आपके साथ चलने के लिए बिल्कुल तैयार हूँ। तो दोस्तों, हज़रत उमर और उनकी बीवी उस खेमे की ओर चल पड़े। वहाँ पहुँचते ही उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी उस खेमे में दाखिल हुई और जा करके उस औरत की मदद करने लगी। प्यारे दोस्तों, कुछ देर के बाद जब हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की बीवी ने ये आवाज़ लगाई, ए अमीरुल मोमिनीन, इस औरत के शौहर को बता दीजिए, इनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है कि उस शख्स को अल्लाह ताला ने बेटा अता किया है। तो जैसे ही उस शख्स ने ये बात सुनी कि उमर फारूक आज़म की बीवी ने अमीरुल मोमिनीन के अल्फाज का इस्तेमाल किया है, तो फ़ौरन ही उस शख्स के होश उड़ गए। फ़ौरन ही हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से डरता हुआ अलग हो गया। प्यारे दोस्तों, ये वही शख्स था जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मदद की गुहार करने आया था। वो ये चाहता था कि हज़रत उमर उसकी मदद करें, लेकिन हज़रत उमर उसका इस कदर मदद करेंगे उसने तसव्वुर भी नहीं किया होगा।
اس نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ان کا لباس دیکھ کر کے وہ شخص اس بات کا اندازہ نہیں لگا پایا کہ یہ حضرت عمر ہیں۔ پیارے دوستو، یہ ہوتی ہے اللہ کے نیک بندوں کی پہچان۔ اپنی زندگی سادگی کے ساتھ گزارتے ہیں۔ آدھی دنیا کے بادشاہ ہونے کے باوجود آپ کا جو پہناوا تھا وہ اس قدر سادہ تھا کہ لوگ آپ کو دیکھ کر کے خود نہیں پہچان پاتے تھے کہ آپ ہی آدھی دنیا کے بادشاہ ہیں۔ ایسی سادگی بھری زندگی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گزاری ہے۔ جب یہ واقعہ گزر گیا، اس شخص کو بیٹا پیدا ہو گیا، تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس شخص سے کہنے لگے، اے شخص، تم مدینہ منورہ کس لیے آئے تھے؟ تو وہ آدمی کہنے لگا، ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے، اور ہمیں سچ میں یہ بات نہیں معلوم تھی کہ آپ ہی حضرت عمر ہیں، اور مدینہ منورہ آنے کا ہمارا یہ مقصد تھا کہ ہمارے جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہیں، ہم بہت زیادہ غریب ہیں۔ ہم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے، اور ہمیں سچ میں یہ بات نہیں معلوم تھی کہ آپ ہی حضرت عمر ہیں، اور مدینہ منورہ آنے کا ہمارا یہ مقصد تھا کہ ہمارے جو حالات ہیں وہ بہت خراب ہیں، ہم بہت زیادہ غریب ہیں، ایسے میں ہم آپ سے مدد مانگنے کے لیے آئے تھے۔ پیارے دوستو، جیسے ہی حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بات سنا تو فرمایا، کل میرے دربار میں آ جانا، جو تمہاری حاجت ہوگی وہ سب پوری ہو جائے گی۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے، یہ ہیں اللہ کے نیک بندے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان تو یہ ہے کہ ایک بار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی بیوی سے فرمایا کہ میرا دل حلوہ کھانے کو کر رہا ہے، تو آپ کی بیوی نے کہا، جو مال غنیمت میں سے ہمیں ملتا ہے وہ بہت تھوڑا سا ہے، ایسے میں گزارا کرنا بہت مشکل ہے، ایسے میں آپ کے لیے حلوہ کیسے بناؤں؟ تو یہ بات سننے کے بعد حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خاموش ہو گئے۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھانا کھانے کے لیے دسترخوان پر بیٹھے تو آپ کی بیوی نے کھانے کے ساتھ حلوہ بھی لے کر آئیں۔ جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حلوے کو دیکھا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت خوش ہوئے اور آپ نے حلوہ کھایا، لیکن حلوہ کھانے کے بعد آپ نے اپنی بیوی سے یہ بات کہی کہ مال غنیمت میں سے ہمیں جو اتنا تھوڑا ملتا ہے کہ ہمارا گزارا مشکل سے ہوتا ہے، تو آج یہ حلوہ کیسے بنا؟ تو یہ بات سننے کے بعد آپ کی بیوی نے یہ فرمایا کہ جب آپ نے یہ بات کہی تھی کہ آپ کا حلوہ کھانے کا من ہے، تو تبھی سے میں نے یہ بات ٹھان لی تھی، اور جب میں آٹا گوندتی، جب میں آٹے کو چالتی، تو ایک مٹھی آٹا میں الگ سے نکال لیا کرتی تھی، اور روزانہ ایسا تھوڑا تھوڑا آٹا نکال لیتی، اور جب یہ آٹا ایک مقدار میں جمع ہو گیا تو میں اسے بازار میں بیچ آتی، اور اس کے بدلے میں چینی اور گھی خرید لاتی، اور پھر میں نے ایسا ہی کیا، اور اس کے بعد میں نے آپ کو حلوہ بنا کر کے کھلا دیا۔ پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جہاں مال غنیمت بانٹا جاتا تھا وہاں پہنچ گئے، اور جو مال غنیمت بانٹنے والا تھا اس سے کہا کہ ہمارے گھر میں جو آٹا بھیجا جاتا ہے اس میں سے ایک مٹھی آٹا کم کر دیا جائے، کیونکہ اتنے میں ہمارا گزارا ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے دوستو، دیکھا آپ نے کہ اللہ والے بہت کم کھانا کھایا کرتے تھے، یعنی کہ کھانا کھانے میں بہت کمی کیا کرتے تھے، کیونکہ ہم لوگ جو کھانا کھاتے ہیں، جو پیتے ہیں، وہ کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کو اس کا حساب دینا ہوگا، تو اس وجہ سے اللہ والے زیادہ کھانے سے بچا کرتے تھے۔ پیارے دوستو، امید کرتے ہیں آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، تو آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کر دیجیے۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔